कितना पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा वज़ीर आज़म के दौरे का? अब तक जितने भी दौरे हुए हैं इससे पहले 2013 से लेके अब तक, इसमें सबसे अहम दौरा है। और आपने खुद अपने इंट्रो में बता दिया कि खित्ते के लिहाज से क्या अहमियत है। इस दौरे के 3 पहलू हैं और हर पहलू एक दूसरे के साथ मुंसलिक है। पहला पहलू तो ये है कि जो सी पैक है उस पे आगे उसकी अपग्रेडेशन यानी उसका फेज 2, लेकिन उससे जुड़ा हुआ है जियो पोलिटिकल सिचुएशन, जो आपने खित्ते की बात की अपने इंट्रो में। तो ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। और तीसरा इसका पहलू ये है जो कि जियो पोलिटिकल से जुड़ जाता है कि अमेरिका इसको किस नजर से देखता रहा है, और खास तौर पे अब जब गाजा के बाद, और ये जो गाजा के बारे में भी पीस प्लान दिया गया है बाइडन के तरफ से, और ईरान का हमला जो हुआ इजराइल पर और इजराइल की रिटेलिएशन, इन सारी चीजों को जहन में रखा जाए तो उस लिहाज से मैं कह रहा हूं कि ये दौरा प्राइम मिनिस्टर का यानी पाकिस्तान चाइना के लिए मजीद अहमियत अख्तियार कर गया है। पहले भी दोस्ती के लिहाज से प्राइम मिनिस्टर खुद बयान कर चुके हैं और हम सारे जानते हैं कि हम कहते रहे हैं शायद से मीठा पहाड़ों से ऊंचा, समुद्रों से गहरा, लेकिन हम चाहते हैं कि इन तमाम मिठास में, गहराइयों में, फौलाद से ज्यादा मजबूती में हमारा क्या फायदा, कितना फायदा और कब तक ये फायदा, और आवाम को क्या फायदा। तो हर मुल्क चाहे वो चाइना हो, पाकिस्तान हो, दोस्ती आसमानों से ज्यादा बुलंद हो जाए, लेकिन उनको देखना ये होता है कि अपने मुल्क और अपने अवाम का क्या इंटरेस्ट है। यकीनन सी पैक जिस लिहाज से उसकी दाग बेल डाली गई, और सी पैक क्योंकि वो एक BRI का हिस्सा है, और सी पैक क्योंकि जियो इकोनॉमिक लिहाज से चाइना ने शुरू किया $4 ट्रिलियन का, जिसमें $1 ट्रिलियन खर्च कर चुका है। और ये जियो इकोनॉमिक्स, अब खित्ते की बात आ रही है, सुनिएगा, ये जियो इकोनॉमिक जो स्ट्रेटेजी है चाइना की, वो अब थ्रेट बन गई है वेस्टर्न कंट्री, खासतौर पे अमेरिका और उसके एलाइज के लिए, क्योंकि ये जियो इकोनॉमिक अब जियो पॉलिटिकल में ट्रांसफॉर्म तकरीबन हो गया है। और आप देख लें, अभी 4 दिन की पहले की बात है कि अरब स्टेट लीडर्स जब आए, उनका नवा गालबन ये इजलास था, अरब स्टेट एंड चाइना कोऑपरेशन, उसमें क्या कहा शिपिंग ने कि हम पीस कॉन्फ्रेंस एक अलग से बना लेंगे। इन अदर वर्ड्स, जो अक़वाम मुत्तहिदा नहीं कर सकी वो हम कर लेंगे। मैं इसकी इंटरप्रिटेशन दे रहा हूँ। और उसका आप देखें कि जो भी असर बाकी पहले हो रहा था, जो बाइडन के इलेक्शन का मामला, जो भी मामला चल रहा था, लेकिन ये एक और प्रेशर पड़ गया अमेरिका पे और वेस्टर्न कंट्री पर। तो चाइना जिस अंदाज में इस पूरे खित्ते को लेके चल रहा है, उसके लिए ये जो दौरा है जिसको कि सी पैक बहुत ज्यादा ये इम्पोर्टेंट है। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि बिजनेस टू बिजनेस कॉन्फ्रेंस जो है वो होने के लिए जा रही है, और गालिबन फर्स्ट टाइम है कि पाकिस्तान से कारोबारी अफराद इतनी बड़ी तादाद में जो है वहाँ पर मौजूद होंगे, कारोबारी शराकतदारी के हवाले से बातचीत होगी। तो सरमायाकारी के किस कदर मौके जो है वो मौजूद हैं, और किस हद तक जो है हम इसका देख सकते हैं जो पॉजिटिव आउटकम होगा? इसको उस अंदाज में देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले कि मैं इसमें मामले में आगे जाऊं, हमें ये पहले जानना और मानना होगा कि सी पैक की अहमियत सिर्फ चंद लम्हे में बता देता हूं। तो BRI का क्योंकि एक हिस्सा है, और अब जियो पॉलिटिकल और जियो स्ट्रेटेजिक लिहाज से चाइना की नर्व लाइन, मैं लफ्ज इस्तेमाल किया है नर्व लाइन, वो है। और वो क्यों है कि चाइना 16,000 नॉटिकल माइल, जहां की वो खतरात से भरे हुए अंदाज में अमेरिका और उसके एलाइज के सामने से गुजरता हुआ साउथ चाइना सी में जाता है, तो अब ये है कि उसको महफूज रास्ता मिल जाएगा। पहले देख लेना कि चाइना क्या फायदा है। पाकिस्तान का ये इसमें फायदा है कि B2B जो अभी करने जा रहे हैं कॉन्फ्रेंस, ये सी पैक की इब्तदाई तौर पर जो BRI का एक हिस्सा है, ये बात उसमें उसके अंदर एम्बेडेड है। और उसमें ये डिले अगर हुआ है तो इसमें वो कहते हैं ना कि इसमें ये जो आवारगी शबनम है, इसमें कुछ जुर्म आफ्ताब भी है। हमारे तरफ से भी काफी इसमें कोताहियां और कमियां रही, जिसकी वजह से ये परवान जिस अंदाज में चढ़ना था उसमें डिले हो गया। अब सबसे बड़ी
یہ دیکھیں B2B کے بغیر تو گزارا ہو نہیں سکتا. جو آپ کا بھی اکنامک زونز ہیں، اسپیشل اکنامک زون، جب تک وہ نہیں بنیں گے اس وقت تک اس کے ثمرات نہیں ملیں گے، اس وقت تک چائنا سر جہاں کے یہ دورہ لیبر بہت اہمیت کا حامل ہے، لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ پاک چین دوستی سے ایسے عناصر بھی ہیں جو خائف رہتے ہیں. بشام واقعہ ہمارے سامنے ہے کہ چینی ورکرز کو نشانہ بنایا جاتا ہے. تو ان عناصر سے نمٹنے کے لیے دونوں ملکوں کو مزید کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ پہلی تو بات یہ ہے کہ پاکستان کو ذرا اپنے معاملات تھوڑے سیدھے کرنے پڑیں گے. دیکھیے پاکستان نے کوشش کی ہے، ہم نے جہاں تک آپریشنز کا تعلق ہے، ملٹری آپریشن کا تعلق ہے، ہم نے بڑی اچھے انداز میں ملٹری آپریشنز کیے، لیکن ٹیررزم سے جنگ لڑنے کے لیے صرف گراؤنڈ آپریشنز تو نہیں کیے جاتے ہیں. دنیا میں اس کے دوسرے عوامل بھی ہیں کہ ٹیررزم سے نمٹنے کے لیے جو 20 پوائنٹ کا ایک آپ نے نیشنل ایکشن پلان بنایا تھا، اس میں سے اب 16 پوائنٹ پہ عمل ہوتا ہے، باقی انہوں نے ختم کر دیے. ان 16 پوائنٹس میں سے کون کون سے پوائنٹ ہے جس پہ کی ہے؟ صرف 4 یا 5 پوائنٹ. باقی پوائنٹس کو آپ ایڈریس کر لیں، آپ کو یہ داسو والے حملے کم ہو جائیں گے یا نہیں ہوں گے، آپ پہ ٹیررزم کا مسئلہ کم ہو جائے گا یا نہیں ہوگا. ٹیررزم ہوتا کیوں ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ ہماری فارن پالیسی کی کمائی کوتاہی بھی ہے اس میں، کہ افغانستان جس کو ہم نے پالا پوسا، جن طالبان کو ہم نے اپنے پاس رکھا، وہی پتے ہمیں ہوا دینے لگے. مطلب اس کی کوئی تو وجہ ہوگی نا، اس میں ہماری کیا کمی کوتاہی ہے یہ بھی تو دیکھنا ہوگا نا ہمیں. پھر آپ نے بات کی کہ یہ دوسروں کی نظر میں کھٹکتا ہے، سی پیک کھٹکے گا کیوں نہیں؟ کیونکہ کمپٹیشن کس کا ہے اس وقت دنیا میں؟ کوئی یونیپولر تو دنیا نہیں رہی جو کہ کولڈ وار کے بعد یونیپولر ہو گئی تھی. اب تو بائی پولر اور ابھی ملٹی پولر ہوتی جا رہی ہے. لیکن بائی پولر اس لیے ہے کہ اس وقت چائنا اور امریکہ وہی کمپٹیٹر ہیں، اور امریکہ خود کہتا ہے اس کی فارن پالیسی، امریکہ کے فارن پالیسی کا نمبر 1 جز جو ہے وہ کنٹینمنٹ آف چائنا ہے. اور کنٹینمنٹ آف چائنا کیوں ہے؟ کہ چائنا شروع ہوا تھا بڑے آرام سے جیو اکنامک انداز میں، اپروچ میں، اور اب وہ جیو پولیٹیکل سائٹ پر آ گیا، اور ملٹری کے لحاظ سے وہ بلو نیویز جا کے وہ اس پر اسٹیٹ آف ہرمز کے سامنے، اسٹیٹ آف اس میں جو یمن اور جبوتی کے سامنے آ کے بیٹھ گیا ہے اپنے وہ لے کے. تو وہ چیزیں ان کے ذہن میں کھٹک رہی ہیں. اور سی پیک کا اگر یہ ٹکڑا بن گیا جو بن چکا ہے اور اس میں آئل پائپ لائن بچ گئی تو چائنا کے تو وارے نعرے ہو گئے. 80% جو آئل جاتا ہے جو 6 ہفتوں میں پہنچتا ہے اپنے ملک میں اور خطرات سے گزرتا ہوا، فوکاس جو کہ ملٹری ایک ایکٹ ہے آسٹریلیا کا اور UK کا اور امریکہ کا، اور جس کے پیچھے فلپین بھی کھڑا ہے، جاپان بھی کھڑا ہوا ہے، یہ سارے ملک تو چائنا کو جپٹ پڑیں گے اگر کوئی ٹینشن ہوئی اور کانفلکٹ ہوئی تو ان کا تو گلا دبا دیا جائے گا. تو وہ چاہتے ہیں یہ جلد سے مکمل ہو جائے. پرابلم کیا ہے؟ اور میں آپ کے اس توسط سے چاہتا ہوں کہ سننے والے جو اس وقت پالیسی ساز ہیں سن لیں، مسئلہ یہ اتنا بڑا مسئلہ بھی نہیں ہے، یہ ہماری کمائیگی کی وجہ سے ہم نے مسئلہ بنا لیا ہے. یہ جو سیکیورٹی کے معاملات ہیں، کیا چائنا بیوقوف ہے؟ وہ نہیں سمجھتا ہے کہ ہمارے ملک میں انٹرفیئرنس کہاں سے ہو رہی ہے. لیکن چائنا اتنا عقل مند ضرور ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ جو انٹرفیئرنس ہو رہی ہے وہ اپنی جگہ پر، اس کی میٹیگیشن کے لیے ہم نے کیا کیا؟ صرف لے کے سامنے کھڑے ہوئے، یہ تو مسئلے کا حل پورا نہیں ہے. اس کے علاوہ جو اس کے مسئلے کا حل ہے، ان کا اس وقت مسئلہ جو B2B آپ کہہ رہے ہیں نا، کہ جو اس وقت میٹنگ ہوگی، ہر شخص وہاں جو چائنا اگلا بیٹھا ہوگا بزنس مین، ہمارے بزنس مین کے سامنے، اس کے ذہن میں ایک ہی ہوگا کہ بھائی میری جان کی حفاظت کیسے ہوگی. اس وقت آپ جائیں ایئرپورٹ پر، چائنیز کوئی نکلتا ہے تو اس پر ہم جھپٹ پڑتے ہیں کہ بھائی آپ اکیلے نہیں جاؤ گے، موبائل پیچھے لگاتے ہیں، آگے لگاتے ہیں. تو یہ جو ہمارا انداز ہے، اس انداز سے چائنی خائف ہو جاتے ہیں.